अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भिरा मलिक हमीद उम्मीद करना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक सारे दोस्तों को सलामत रखे। हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत दे विच। जी दोस्तों, ये दो चार जड़े पहले जड़ा वाकया पेश है इस सच्चे दरबार होने वाला निहायत ही अफसोसनाक वाकया है। खास तौर पर मरीड़ी खानदान वास्ते तो बहुत ज़्यादा अफसोसनाक वाकया है। उन्हों का पिछा ही समझो कुछ है नहीं बची। जी झा से भा बलदी है उस झा को पता होता है कि कितना नुकसान थी है। बाकी जेड़े ये तुमन खोसे वाले ये सरदार भैन खोसा बिरादरी इन्ना तो दिलचस्पी सिरे तो घिदी भी नहीं, इस मसले को सीरियस इन्ना घिदा भी नहीं कि कितने सोहने सोहने जवान इस दुनिया तो टुर गए। अगर बुनियादी तौर पर डिठा वने तो इन्हों की कोई विच ऐसी दुश्मनी भी कौन आई। एक होंदा कि बहुत बड़ी दुश्मनी आती नहीं, इन्हों की तो कोई दुश्मनी भी कौन आई। इब्तदा हुण थी पई है शाके खाखोल, एक दलेर जवान आई, यारां दा यार जवान आई ते इन्हों का आपस के कितना प्यार ते मुहब्बत आई। बसरे मरीड़ी होनी दा, हबीब होनी दा, शाके खक दा। ये तो दोस्ती नदी इवें आई भी एक बैद उत्ते ये जाना कुर्बान कर लेने हैं। उस तो बाद तो आपको पता है कि 23 मई 2023 के विच शाका खख कतल थी वैंदा है। यह है अदालत के विच सारे दोस्तों को पता है। जै भी उहदे नाल जुल्म किया है, बहुत वड्डा जुल्म किया है। इन्हां दी बर्बादी उतों शुरू थी है। उसका इल्ज़ाम लग गया हबीब मरीड़ी ते। हबीब मरीड़ी वत तो आपको पता है दोस्तों कि वो इस केस को फेस करेंदा पिया। उस तो बाद वत मजीद उहदे ते एक FIR थी गई आई कि कचहरी दे विच असला गिन के आन। बकौल उन्होंने दे के सारे को लाइसेंस है तो सारे को DC साहब की इजाजत भी आई। मफरूर थी गया। उस तो बाद तो पता है दोस्तों के बहुत वड्डा एक सानिया थी आई दुबई दे विच जड़ा बसरे मरीड़ी को कत्ल किया है। शकर जरवार मरीड़ी खानदान वास्ते ये एक बहुत वड्डा नुकसान आई, नाकाबिले तलाफी नुकसान आई जिसकी कोई भरपाई कोनी। ना शाके खख के नुकसान की भरपाई है तो ना इस नुकसान की कोई भरपाई आई। वसेब वाला जेड़े वड वडेरे हैं पगड़ पोश इन्हें कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई। इन्हों दे राजीनामे दे विच साबर जरवार कोशिश की है कि कहीं तरीके राजीनामा थी वने, लेकिन राजीनामा नहीं थी संगा भी 100 वजूहात हैं। तो इन्हों की दुश्मनी तो सिर्फ एक अली खोसे की राह के उत्ते थी आई। सारे दोस्तों को पता है, कोई ढकी छुपी गाल तो नहीं। एक छोर दे पिछों सारे जना ना इन्हों दे फसाद थे। हुण बसरे मरीड़ी का बहुत वड्डा नुकसान आई, बहुत वड्डा। जे को DG खान वाले अज भी लोग याद करेंदे शाके खक को ही ते बसरे मरीड़ी को ही। उन्हों को जेड़े बे यार दोस्त वसेब वाले नहीं भुले तो उन्हों को इतना इस गाल का अफसोस है। दसो भी उन्हों दे घर वालों के उत्ते की गुजरती पई हो सी। बस दोस्तों तो आपको पता है कि बस इन्हों का एक बने जा आई इरफान मरीड़ी। देखो कहदा सोहना जवान आई, खिलदा हसदा जिंदगी ये समझो भाई हुण इब्तदा आई, उसकी जवानी की भी इब्तदा आई भी कि मैं मामे का बदला गिनसा, मामे का पोर चैसा। जेड़े इन्हें एक
सैफी भूखी होनी के घर उत्ते हमला भी किया रात को, दोस्तों को पता है। उस तो बाद ये काशी रेंद आई, इरफान मरीडी आई, ना लिखडूबाए बंदे हैं, ये पहाड़ तो लथे हैं कि असां भूखी खानदान को अपना बदला किनसूँ, लेकिन मुखबरी थी गई है, जै भी की मुखबरी इन्हों की थी गई है। ये पहाड़ तो निकलन तो इन्हों की मुखबरी थी गई है। वो राह उत्ते इन्हों का मुकाबला थी गया, पुलिस मुकाबला थी आई, उन्हें कांस्टेबल शहीद थी आई, तो 4 बंदे ये भी इस दुनिया तो लगे गए हैं। इरफान मरीडी का नुकसान बहुत बड़ा नुकसान आई। हुण काशी रेंद वो एक यारां दे पिछू जना ना यारां दी राह दे उत्ते यार कुर्बानी दे गया, यार दी राह ते लगा गया आई। उस तो बाद तो आपको पता है बात बच गया है। सच्चा जरवार तो भूखी खानदान ते ये हिक बैकू तो डिठा उसी सोशल मीडिया से भी ये धमकियाँ रेंदे रहे हैं। सैफुल्ला खान भूखी भी धमकियाँ रेंदा रही आई, वीडियो उन्दियाँ भी हैं और सच जरवार दियाँ भी हैं, बकर खाक दियाँ भी हैं। हिक बैकू पंगे पूजे इन्हें दिते। तो सूरत हाल उस टाइम बड़ी गंभीर आई, लेकिन वसेब वाले सियासतदाना कोई तवज्जो नहीं की थी, जरा बराबर भी नहीं की थी। वो हुण सच्चा दरबार राशिद किरचू दे कोल आई, प्लानिंग थी वधी आई भूखी खानदान दे उत्ते हमला करन दी, लेकिन अल्लाह पाक को कुछ होर मंजूर आई। जेड़े मनसूबे अल्लाह पाक बने उही पूरे थींदे रहंदे, बंदा दे बने हुए मनसूबे कदां भी पूरे नहीं थींदे। उतां राशिद किरचू का भिरा मारा वैंदा है, उनके बदले घिरण के पिछों जितना नुकसान थे थोड़े को कोई लुका छुपा नहीं। हालतियां का एक हयात नाम का बंदा इस मुकाबले के पिछ हलाक थी है। राशिद किरचू का भिरा लगा गए, अजीज जिनानी लगा गए, हनीफ लगा गए, सच्चा दरबार लगा गए। ये सच्चे दरबार होने की कोई हालत के नाल कोई दुश्मनी तो कौन है, सिर्फ यार दे पिछू लगे गए भाई यार दे औखा टाइम में अगर वो यार दे उत्ते कुर्बानी नहीं देंदे, उहदे नाल नहीं खड़ते तो यारी ते आदन हर पा वनिया, बलोचकी ते हर पा वनिया। ये यारी दे पिछू ये लगे गए। तो दोस्तों ये लिस्ट तो बहुत तवील लिस्ट है। इतों सॾे को केड़े सोहने सोहने जवान इस दुनिया तो लगेगा। ये असला चावना ये कोई किसी मसले का हल नहीं। मैं को दसो भी अज तई कदा कहीं असला चाया होवे ते उस मसले का हल निकला होवे तो दसो, कदा भी नहीं निकला। ये असला वो चीज़ है या तो बंदे की अपनी जान घिन वैसी थी या परले की जान घिन वैसी। खास तौर पर जेड़ा असला घिन के सोशल मीडिया से आ गए उनके बचण के चांस खत्म हैं। वो ये मैं समझो अपने डेथ वारंट से साइन कर देते। अल्लाह पाक हिदायत देवे, अल्लाह पाक इस इलाके दे विच को अमन सुकून गिनावे। कि सोहने सोहने जवान निकी निकी गाल दे उत्तों इस दुनिया तो वैंदे पैन। यार ये दसो बई इन्हां दे घरां में जड़ियाँ खवातीन हैं उन्हां दे दिल तो उवें नाजुक होंदे, क्या वो उन्हां दे दिल को नहीं, उन्हां दा पत्थर है। कितने सदमे वो बर्दाश्त करें पाए। प्यू माँ बुढ़े उम्र दे बीच पिछू दी बारी कितने सदमे बर्दाश्त करें, क्या वो लोहे दे बने हैं। वो भी इंसान हैं। जेड़ी हुण नवी नस्ल हुण है 8 साल 10 साल उम्र वाली, उन्होंने को कैसे अस दे के वेंदे पे हैं, दुश्मनी दे के वेंदे पे हैं। इतने बंदे मर गए भी तुसें पिछू इतने बंदे मारना है। तो दोस्तों सारी इलाके वालों को गुजारिश ये है कि नुकसान बहुत थी गई है,
ہوں اس سے سیریس بہ کے سوچنا چاہیے. خاص طور پہ صابر جروار کو میں آکساں کہ اگے بھی ماشاء اللہ انہیں کوشش کی راضی نامے دی، تے ہوں بھی اساں آکسوں کہ حبیب خان مریڑی، صابر خان مریڑی، صابر جروار یہ بہ کے تے ہوں جڑا نا اس مسئلے کو رفع دفع کریں. بہت نقصان تھی کہ یار مزید نقصان اپنے نہ کرو. ایک تو اس علاقے دے وچ دوستو تعلیم دی کمی ہے تے روزگار دی کمی ہے. روزگار اتنا کونے. یہ ہوں ڈٹھا بے روزگاری دی وجہ کو روزانہ دیکھو کتنے ڈاکے پوندے پین ڈی جی خان دے وچ، کتنی قتل و غارت تھی پئی ہے، موٹر سائیکل کھسیدے پین، سارا کچھ تھیندا پئی ہے. سیمنٹ فیکٹری ایریے دے وچ انہاں کو کیڑی سہولت دیتی گئی ہے لوگوں کو؟ چوکے سکول بنانا چاہ، چوکے ہسپتال بنانا چاہ، چوکے انہوں کو پیون دا صاف پانی دیتا نہیں چاہ، کیڑے روزگار دیتے نہیں چاہ. کم از کم روزگار دیتے ونجن، تو سکول دیتے ونجن، کو ہسپتال دیتے ونجن. ہوں اس علاقے دے وچ دیکھو کینسر کتنا پھیل رہا ہے، کتنا سوشل میڈیا پٹیندا پی بھی اس علاقے دے وچ کینسر ہسپتال بنایا ونجے. کہیں توجہ دیتی ہے؟ کہیں بھی نہیں دیتی. حالانکہ ڈی جی خان دے وچ اعلیٰ عہدوں دے اتے یہ سردار فیض رہے، صدر یہ بنے رہے، وزیر داخلہ یہ بنے رہے، وزیر اعلیٰ یہ بنے رہے، گورنر یہ بنے رہے ڈی جی خان دے. لیکن ڈی جی خان دی کوئی ترقی واسطے کہیں بھی نہیں سوچا. اتھاں پہاڑ دے وچ کم از کم کچھ سہولتاں تا دیتی ونجن، کچھ روزگار دے مواقع تا دیتے ونجن، کچھ تعلیم تے بھی توجہ دیتی ونجے کہ یہ جڑے بچے ہیں انہاں دے ہاتھ دے وچ قلم ہوئے، بدوق نہ ہوئے. یہ بدوق کلچر دوستو چھوڑنا پوسی. جب تک یہ اساں بدوق کلچر نہ چھڑے سوں سارے نوجوان ایویں اس دنیا تو ویندے رہسن. بھینی دے مانی میں ترک دے رہسن، عورتاں بیوہ تھینیاں رہسن، نکے نکے بچے یتیم تھیندے رہسن. ہوں جنہاں دے چھوٹے چھوٹے بچے یتیم تھین، ہوں انہاں دے دل تے کے گزر دی پئی اسی. اللہ پاک معاف کرے، اللہ تعالیٰ کو معافی منگنے ہیں. اساں بھی گناہ گار ہیں، لیکن اساں معافی دے طلبگار ہیں تے انہاں دی مغفرت دے طلبگار ہیں جڑے اس دنیا تو ٹر گئے. اللہ پاک رحم کرے، اللہ پاک انہاں دی مغفرت کرے، اللہ پاک لواحقین کو صبر و جمیل عطا فرماوے. تے یہ جڑے سارے نوجوان رستے تو بھٹکے ودن، اللہ پاک انہاں کو بھی صراط مستقیم تے چلن دی توفیق عطا فرماوے. اساں تو دعا کر سکتے ہیں، اداروں کو گزارش کر سکتے ہیں کہ تک سرچ آپریشن کیتا ونجے، جتنا بھی اتھاں اس علاقے دے وچ نجائز اسلحہ ہے وہ نجائز اسلحہ ختم کیتا ونجے. اداروں کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. ایک جوڈیشنل کمیشن بنا کے تے انہوں نے جڑیاں ایف آئی آر ہیں انہوں تے بلا نظر ثانی کیتی ونجے. اگر کہیں تے کو غلط جھوٹا پرچہ ہے تو وہ ختم کیتا ونجے. انہوں کو آپس بلہا کے کوئی راضی نامہ انہوں دا کیتا ونجے. تو ساری انہوں دوستوں کو بھی گزارش ہے کہ یار یہ دشمنی کچھ ہے نہیں رکھی. سیف اللہ خان، غفور خان، صابر جروار، حبیب خان مریڑی صاحب، ساری گزارش ہے اساں یہ تھا کو آگ سکتے ہیں، التجا کر سکتے ہیں کہ یار یہ دشمنی کو نہیں تھی ختم کرو چاہ. کوئی راضی نامے والے پاس ہے، کوئی صلح والے پاس آؤ. اللہ پاک کو بھی صلح پسند ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی صلح تے زور دیتا ہے. تے سب تو بہترین عمل جڑا ہے اللہ پاک دے نزدیک او یہ صلح کرنے والا ہے. جڑے نقصان تھے پین اے اللہ دی رضا تے راضی تھی ہونا چاہیے انسان کو. کچھ فیصلے ایسے ہوندے دوستو جڑے انسان کو اللہ پاک تے چھوڑ دے ہونے چاہیے، کیونکہ کائنات دا مالک ہے. سب تو بہتر فیصلے کرنے والا اللہ پاک ہے. یقین کرو تساں اپنے فیصلے اللہ پاک تے چھوڑ دو. اللہ پاک ظالمہ کو انتقام بھی خود گن سے تے تھا کو انصاف بھی اللہ پاک
خود فراہم کر رہے سی۔ کچھ فیصلے دوستو اللہ پاک تے چھوڑ دیو، اپنے ہاتھ دے وچ بندوق چاہ کے فیصلے نہ کرو، بندوقاں نال فیصلے نہیں تھیندے رہندے، ہمیشہ جڑا کوئی فیصلہ تھیندا ہے مل کے بہ کے گل بات کرن نال تھیندا ہے۔ تے یار ہن مہربانی کر کے اپنے فیصلے اللہ پاک دی ذات تے چھوڑ دیو، وہ بہتر فیصلے کرنے والا ہے تھوڑے حق کی تے عوام دے حق کی۔ اللہ پاک تھا کو خوش رکھے، سارے دوستاں کو اللہ پاک تھوڑا حامی و ناصر ہوئے۔ کل ملسوں بات انشاءاللہ کہ نئی ویڈیو دے نال، کل تک اپنے برا ملک حمید کو اجازت، رب سونے دے حوالے، اللہ حافظ۔